अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सब? आई होप यू आर डूइंग वेल। आप लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, मजे में होंगे। यूके में रहने वाले जो पाकिस्तानी हैं उन लोगों के लिए एक और मुश्किल आन खड़ी हुई है। जब से लेबर हुकूमत आई है उन्होंने इमिग्रेशन कवानीन में बहुत सारी तब्दीलियां शुरू कर दी हैं। आए दिन नई नई खबरें आ रही हैं, वो पाकिस्तानियों के लिए एक बहुत ज्यादा अजाब बनता जा रहा है। नई लेबर हुकूमत जो बरतानिया में है उनका एक ही मोटिव आ रहा है कि किसी तरीके से इमिग्रेशन को रोका जाए। जो इलीगल है उनको तो रोका ही रोका है, वो तो हर कंट्री रोकता है, लेकिन जो लीगल इमिग्रेशन है उसको भी अब रोकने के ऊपर बहस हो रही है। वो कह रहे हैं कि जो बरतानिया में लीगल इमिग्रेशन आ रही है उसको भी रोक दिया जाए और जो बरतानिया के अंदर गैर मुल्की है उनको एकोमोडेट किया जाए या बाहर निकाला जाए। और इसी वजह से जो सालों पुराना इनका इमिग्रेशन का निजाम है उसको उन्होंने बहुत ज्यादा तब्दील कर दिया। इसके अंदर सबसे ज्यादा नुकसान जो यूके के अंदर पाकिस्तानी है उनका हो रहा है। जो अब नए जा रहे हैं उन लोगों के लिए नहीं, जो वहां रह रहे हैं उन लोगों के लिए बहुत सारे मसले मसाइल खड़े हो गए। देखें, आप किसी भी मुल्क का वीजा लेने जाए ना, अगर आप सिर्फ अपना आईडी कार्ड और पासपोर्ट देना तो देने को उन्होंने उस पे भी दे देना है, ना देने को जितनी मर्जी बैंक स्टेटमेंट लगा लें, जितनी मर्जी ट्रैवल हिस्ट्री लगा लें, जो मर्जी कर लें, वो आपको वीजा नहीं देते। ये मूड पे डिपेंड करता है। इसी तरीके से कनाडा और ऑस्ट्रेलिया को देख लें, ये आपसे बैंक स्टेटमेंट मांगते हैं, आपसे ट्रैवल हिस्ट्री मांगते हैं, आपसे टैक्स रिटर्न मांगते हैं, फिर जाके वीजा दे देते। इसी मामले में जो इंग्लैंड का वीजा हासिल करना बहुत ईजी होता था, मतलब अपने वालदैन को बुलाना है, बीवी बच्चों को बुलाना है, रिश्तेदारों को बुलाना है, बहन भाइयों को बुलाना है, तो बहुत ईजी होता था। जो बंदा वहां पर गया, वहां पर अच्छा अर्न कर रहा है, तो वहां पर उसको मुस्तकिल रहाइश मिल गई पाकिस्तानी को, वो अपने माँ बाप को बुलाना, या स्पाउस वीज़ा, विजिट वीज़ा, स्टूडेंट वीज़ा। बरतानिया का वीज़ा इतना मुश्किल नहीं था, लोगों को एक एक महीने के डेढ़ महीने के अंदर भी वीज़ा मिल जाता था। अब उन्होंने क्या किया कि अब उन्होंने, अगर आप यूके में आ रहे हैं, पाकिस्तानी हैं या भारतीय हैं या कोई भी गैर मुल्की पासपोर्ट रखते हैं आप, अगर आपको अपने स्पाउस तक को बुलाना है, इमीडिएट फैमिली तस्वर की जाती है, स्पाउस, इमीडिएट फैमिली, अगर आपने अपने स्पाउस को बुलाना है तो उन्होंने सबसे पहले एक ब्रैकेट लगाया हुआ था कि पहले 36,000 आपने पाउंड जो है वो शो करवाना है। सैलरी, आपका सैलरी थ्रेशोल्ड था। वो इसलिए होता था कि मैं अपने वालिदैन जिसको भी मैं बुला रहा हूं तो मैं उनके एक्सपेंस उठा सकता हूं। नया मामला अब क्या हो गया? नया मामला ये खड़ा हो गया कि जिस भी शख्स को आप बरतानिया बुलाएंगे, चाहे वो आपके पेरेंट्स हो, आपकी बीवी हो, आपका शोहर हो, आपके बच्चे हो, कोई भी हो, किसी के लिए भी अगर आपने या अपने स्पाउस वीजा अप्लाई करना है, पेरेंट्स के लिए करना है, या तो उन्होंने बोला है कि जी उसका ग्रेजुएट होना लाजमी है। दूसरी बड़ी शर्त ये डाली है कि उसको इंग्लिश जो है वो रवानी के साथ आनी चाहिए। अब इसमें मुश्किल क्या है, जरा ये सुनिए। अच्छा, ये जो वीजा चेंजेस हुई हैं, सबसे पहले ये देखा जाए कि बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानियों के लिए मुश्किलात खड़ी हो गई हैं। अब देखिए, इंग्लिश पूरी दुनिया में बोली जाती है, समझी जाती है, ठीक है। देखिए, अब आप इंग्लैंड जाना चाह रहे हैं, आपको इंग्लिश का पता ही नहीं है, आपको हाउ नो ही नहीं है उसकी लैंग्वेज, आपको वो वीजा कैसे देंगे? लेकिन फिर भी दे देते हैं। देखें, अब पाकिस्तान के अंदर देखा जाए तो बहुत सारे लोग हैं जिनके पास मैट्रिक भी नहीं है, लेकिन अब उन्होंने बोला कि ग्रेजुएशन लाजमी, जिसको आपने बुलाना है ग्रेजुएशन लाजमी उन्होंने बोल दी। इंग्लिश आपको रवानी से आनी चाहिए। हमारे यहाँ पर ये है कि आइट्स भी डन बेस पे हो जाते हैं, सारा कुछ हो जाता है, मामला तो हो जाते हैं, लेकिन अब ये मामला नहीं चलेंगे। अब उन्होंने बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स जो हैं वो आपके लिए खड़ी कर दी, पाकिस्तानियों के लिए नहीं, इंडियंस के लिए भी हैं और भी काफी सारे लोगों के लिए। अब उन्होंने इतना ज्यादा क्राइटेरिया को टफ कर दिया है, फीसेज इन्होंने बढ़ा दी हैं, सारे मामला अब देखें तो यूके ने बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट कर दिए हैं। अब फर्ज करें आपने अपने वालिद वालदा को बुलाना है, अगर उनकी इतनी एजुकेशन है, क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत सारे देसी माँ बाप हैं, ठीक है, अब उनको इंग्लिश का हाउ नो ही नहीं पता, उनको इवन कि उर्दू सही से नहीं आ रही होती, तो आप मुझे ये बताएं कि उनको इंग्लिश, सबसे पहले तो आप उनको आइट्स की तैयारी करवाएंगे, ठीक है, उनकी इंग्लिश अच्छी होगी फिर वो आ सकेंगे, तो ये भी बड़ा एक मसला है। अब उनको भी पता है कि पाकिस्तान के अंदर हर बंदा ग्रेजुएट नहीं है, हर बंदे को इंग्लिश बोलनी नहीं आती, ठीक है। इंडिया में तकरीबन लोगों को इंग्लिश आती है। पहले उन्होंने सैलरी थ्रेशोल्ड रखा था जिसमें उन्होंने बोला था कि 40,000 पाउंड आप अर्न करेंगे तो आप इनको बुला सकते। चलिए, ये बात तो समझ आती है, बंदा थोड़ी मेहनत ज्यादा कर लेता है, बंदा ये तो कमा लेता है, लेकिन जो ये इन्होंने चवड़ मारी है ना, ये मुझे तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। लेकिन अब इंग्लिश कैसे हम सिखाएंगे, ग्रेजुएट कैसे करेंगे? अब फर्ज करें आपके वालिदैन अगर ग्रेजुएट नहीं है तो आप उनको कैसे, मतलब हाउ इज इट पॉसिबल? अब इन्होंने लीगल इमिग्रेशन के लिए भी इतने ज्यादा मसाइल खड़े करना शुरू कर दिए, और उसकी एक वजह यह है कि पाकिस्तानियों का ना रुझान होता है यूके। अब आपको पता है कि हर स्टूडेंट यूके हुई पड़ी है, ठीक है, पाकिस्तानी है ही बहुत ज्यादा भाईजान। अब मेरे पास 3600 आते हैं, वो कहते हैं यूके यूके यूके, मैं कहता हूँ यार यूके क्या रखा हो, क्या है यूके
سے اچھے اچھے کنٹری بہت زیادہ ہیں. اب اس میں آپ دیکھیں گے یو کے نے نیشنلٹی جو ہے وہ اس نے 10 سال میں کر دی جی, 10 سال کے بعد. اب پاکستان سے بہت سارے لوگ ایسے یو کے جاتے ہیں. اب پچھلے دنوں مجھے ایک فیمیل تھیں, وہ انہوں نے مجھے کال کی تو وہ مجھے بتا رہی تھی, کہتی کہ جی پاکستان سے کہتی کہ ہم 1 کروڑ روپیہ اس کا لگا کے آئے ہیں میں کیئر ٹیکر کے ویزے پہ, کافی ٹائم پہلے. اب تو کیئر ٹیکر ویزا بھی انہوں نے بند کر دیا ہے نا, ختم کر دیا ہے. وہ مجھے کہتی کہ جی میں تقریباً 1 کروڑ روپیہ لگا کے ہوں. میں نے کہا کیئر ٹیکر کے ویزے پہ آپ 1 کروڑ روپیہ لگا کے ہیں؟ وہ کہتی ہاں جی میں 1 کروڑ روپیہ لگا کے ہوں, لیکن آگے میں جہاں پر آئی ہوں میرا یہاں پر کوئی کام نہیں ہے, کوئی چیز نہیں ہے, میں ذلیل و خوار ہو گئی ہوں, میرے پیچھے جو کچھ تھا سارا میں بیچ بچار کے آئی ہوں. اب مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے اس کا کوئی ٹورسٹ ویزا کروایا یا کیا کروایا. اب ٹورسٹ ویزا ایسا ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایجنٹ آپ کو کیا کرتا ہے کہ ورک ویزا کا جھانسا دے کر, اب آپ کو نہیں پتا کہ یہ ٹائپ ڈی ہے ٹائپ سی ہے کیا ہے. اب لوگوں کے اندر اتنی اویئرنیس نہیں ہے ہمارے پاکستانیوں کے اندر کہ جو اب زیادہ تر لوگ فراڈ کا شکار کیوں ہوتے ہیں, وہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں کہ ان کو اس چیز کے بہت ہونا ہی نہیں ہے. یار یہ کبھی ضرورت پڑی نہیں تھی. اب آپ مجھے بتائیں آج سے آپ کو 10 سال پیچھے چلے جائیں, 10 سال پیچھے جائیں تو آپ دبئی کے اندر کوئی ہوتا تھا نا, وہ کہتے تھے دبئی کو ملک تھا, کوئی یورپ میں بھی ہوتا تھا کہتے ہیں یورپ ہوتے پھر ایسے ہی کریے. لیکن آج کل یہ پتہ نہیں کیا چیز بن گئی ہے کہ اب دبئی بھی جانا لوگوں کے لیے اتنا وبال بن گیا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ 10-10 لاکھ روپیہ لے ہوتے ہم دبئی کا ویزا, بھائی دبئی کے ویزے کتوں دئیے, ہے ہی نہیں ویزے. تو ایجنٹ کیا کرتا ہے کہ جی آپ سے وہ پیسے ہتھیا لیتے ہیں بہت زیادہ, اور انہوں نے آگے کیا کرنا ہوتا ہے کہ جی آپ سے وہ کمپنی کی بینک سٹیٹمنٹ لگا دیتے ہیں خرید کے, وہ سارا کچھ کمپنی کے ڈاکومنٹ لگا دیتے ہیں, ٹھیک ہے. ایمبیسی میں تھوڑے پیسے لگا دیتے ہیں. اب جو لوگ کہتے ہیں کہ جی ایمبیسی میں پیسے لگتے ہی نہیں ہیں, ہم پیسے لگاتے ہیں ایمبیسی ہمیں ویزا دے, تو بھائی جان میری بات سنیں, سیٹنگ ہوتی ہے پاکستان کے اندر نا. ڈینمارک اور گریس کی جتنی ایمبیسی کرپٹ ترین ایمبیسی ہے نا, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. پچھلے دنوں ہمارے کیا ہوا ہے, پچھلے دنوں 2 ہمارے ڈینمارک کے ورک پرمٹ آئے, ٹھیک ہے, اور ایسا ہوا کہ جی سارا کچھ کمپلیٹ ہے, لوگوں نے انٹرویو سارا کچھ کمپلیٹ ہے, ایمبیسی نے ریجیکٹ کر دیے. کیوں؟ اس کی ریزن ہی کوئی نہیں ہے ان کے پاس. وہ کہتے ہیں بس ریجیکٹ ہے تو ریجیکٹ ہے. میرے پھر ایک کولیگ ہیں اسپین میں ہیں, تو انہوں نے مجھے ایسے ہی سرسری سے کال کی, تو میرا ان سے رابطہ ہوا. وہ میں نے ان سے بات شیئر کی. میں نے کہا جی میرے کو 2 کلائنٹ تھے ایسے, یہ بڑا معاملہ ہوا, میں تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی, کلائنٹ وہ میرے گلے پڑ رہے ہیں کہ بھائی یہ کیا ہوا, ہمارا تو نقصان ہو گیا, ایمبیسی ریجیکٹ کر دیے. میں خود پریشان تھا. انہوں نے بولا نہیں ڈینمارک کی اور گریس کی ایمبیسی کی ٹینشن نہیں ہے, ہمارا اپنا بندہ ہے وہاں پر. میں کہا اپنا بندہ ہے تو کیا مطلب, واٹ یو مین اپنا بندہ ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ یار آپ وہاں پر ایمبیسی پہنچو, میری فلاں بندہ ہوگا یا میں اس کو کال کرتا ہوں تو آپ کی نا وہاں پر بات ہو جائے گی, لیکن پیسے لیں گے. میں نے کہا یہ کتنے پیسے لیں گے؟ انہوں نے بولا کہ جی وہ موقع پہ ڈیل ہوگی. تو بھائی جان وہاں پر 13 لاکھ روپے پر پرسن ہم نے دے کے وہ بندے کلیئر کروائے. اب اندازہ کریں, گریس کا ورک پرمٹ لینا ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے, 300 یورو 200 یورو 250 یورو میں گریس کا ورک پرمٹ نکل آتا ہے. جو آپ کا کوئی گریس بیٹھا اس سے پوچھیں جا کے. تو ایمبیسی یہاں پر جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیتی ہے, بغیر پیسوں کے ایمبیسی چلتی نہیں. کروڑ روپیہ کاسٹ کیوں آتی ہے, ایمبیسیاں کرپٹ ہو گئی ہیں اب تو, ٹھیک ہے. ہاں ہم لوگ آگے بلیم کرتے رہتے ہیں کہ جی اسی ایم اے کرتے ہیں, ایسی ایم اے کرتے, گورا بڑا پاک صاف ہے, گورا ہے گورا ہو. بھائی جان گورا بھی بڑا کرپٹ ہے, ٹھیک ہے. ہر کچھ تسی اپنے آپ تے نا بلیم کری جایا کرو, گورا سب تو بڑا کرپٹ ہے. سود انہاں دے کول سارا کچھ ہے نا, باقی گلاں ہور پاسے ٹر گئی ہیں. تے باقی میں نے آپ کو یہ تھوڑی بہت انفارمیشن تھی دینی تھی. تو بڑے معاملات سخت ہوتے جا رہے ہیں یو کے اب آپ کو 10 سال کے بعد بھی اگر آپ نیشنلٹی کا بولے نا, تو میرے خیال سے آپ کو نیشنلٹی نہیں ملے گی, کیونکہ 10 سال کے بعد جا کے بھی اس نے وہ کوئی لینگویج کے اس نے بتا دیا کہ جی اس کے پوائنٹس چاہیے آپ کو, مطلب آئٹس کے کچھ ایسی لینگویج بیریئر رکھ دیا انہوں نے بہت زیادہ. تو یہ بڑے مسئلے مسائل ہیں. تو خیر کوئی مسئلہ نہیں ہے, باقی انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. جنہیں جانا بھائی انہیں چلے جانا, جنہیں نہیں جانا انہیں نہیں جانا, ٹھیک ہے گل ہے. تو باقی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے فرینڈس اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر کریں تاکہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہو, لوگ آئیں اس پلیٹ فارم کے ساتھ جڑیں اور لوگ اپنا ایک اچھا مستقبل بنا سکیں. تو باقی انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے پیس آف.